अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरो आफियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। आज की वीडियो बड़ी जबरदस्त होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मसले पर, एक ऐसी अपडेट पर जिसका इंतजार जो है वो लाखों लोग जो हैं वो कर रहे थे। जी हाँ व्यूवर्स, आज हम आपको पूरी तफसील के साथ बताएंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप तमाम लोगों से दिल से माजरत चाहता हूं क्योंकि पिछले 15 दिन से वीडियो जो है वो आप तमाम लोगों के लिए अपलोड नहीं कर सका। इसके लिए मैं आप सबसे दिल से माजरत चाहता हूं। कुछ जाती मसरूफियात थी जिसकी वजह से ये गैप आ गया। अब इंशाअल्लाह रेगुलर वीडियो जो है वो आपको मिलती रहेंगी। आपका प्यार और सपोर्ट ही मेरी असल ताकत है। चलें तो व्यूअर्स वीडियो को शुरू करते हैं कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम यानी BISP की नई किस्त जो कि 13,500 रुपए की है वो किस तरीके से आपको मिलेगी। अब ये किस्त आपको पहले की तरह लंबी लंबी लाइनों में खड़े होकर धक्के खाकर आपको नहीं लेनी पड़ेगी, बल्कि ये पैसे अब आपको घर बैठे आपके मोबाइल अकाउंट में ही मिला करेंगे, आपके अपने डिजिटल वैलेट अकाउंट में मिला करेंगे। तो व्यूअर्स ये आप तमाम लोगों के लिए खुशखबरी है। आपने इस वीडियो को गौर से और इंतहाई गौर से सुन लेना है। लेकिन भाइयों और बहनों, कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती। असल मसले तो आगे आते हैं। लोग पूछ रहे हैं कि अगर किसी के नाम पर पहले से 5 सिमें मौजूद होंगी तो उन लोगों को क्या करना होगा, क्या उसे नई सिम जो है वो दी जाएगी। अगर पहले ही वो जैज की सिम यूज कर रहा हो, टेलीनॉर की सिम यूज कर रहा हो या यू की सिम यूज कर रहा हो और जिन पर उनके अकाउंट भी बने हुए हों, तो क्या फिर भी नया अकाउंट जो है वो बनवाना होगा या पुराना अकाउंट ही चल पाएगा। ये जो 8171 से मैसेज आता था वो आप किस नंबर पे आएगा, पुरानी सिम पर आएगा या नई सिम पर आएगा। तो भाइयों और बहनों, जो बेनजीर डिजिटल वॉलेट है ये खुलवाना कैसा है, अकाउंट बनाने का तरीकाकार क्या है, पैसे निकलवाने का तरीका क्या होगा, सब कुछ आज की वीडियो में आपको खुलकर बताएंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपने दरमियान से वीडियो को स्किप कर दिया तो यकीन जाने कि आपके जहन में फिर भी आधे सवाल जो हैं वो रह जाएंगे और बाद में आप पछताते रहेंगे। चलें जी शुरू करते हैं। सबसे पहले ये आप ये समझ लें कि BISP ने ये फैसला जो है वो क्यों उठाया है। देखिए व्यूअर्स, भाई पहले क्या होता था, किस्त आती थी तो खवातीन को लाइनों में लगना पड़ता था, धक्के खाने पड़ते थे, कई कई घंटे तक इंतजार करना पड़ता था। कभी सिस्टम खराब हो जाता था, कभी सिस्टम पर एरर आ जाता था, कभी बायोमेट्रिक जो है वो फेल हो जाते थे, कभी दुकानदार कटौती कर लेते थे और गरीब औरतें बेचारी रोती रहती थी। हुकूमत को ये सारी शिकायत जो है वो काफी अरसे पहले से आ रही थी कि लोगों के पैसे जो हैं वो लोगों को पूरे नहीं मिल रहे हैं, उनसे बदसलूकी हो रही है या वो लंबे इंतजार से तंग हैं। तो अब हुकूमत ने सोचा है कि एक नया सिस्टम जो है वो शफाफ लाया जाए, जिसमें खवातीन अपने पैसे जो है वो महफूज तरीके से सीधे अपने मोबाइल पर अपने वैलेट अकाउंट में ले सकें, उनको किसी किस्म की कोई परेशानी ना देखनी पड़े और जहां चाहे वहां से वो अपने पैसे जो हैं वो इजीली घर बैठे निकलवा सकें। इसीलिए बेनजीर डिजिटल वैलेट का आगाज जो है वो किया गया है। पहले भी मैं इस हवाले से आपको अपडेट कर चुका हूं। अब सवाल नंबर 1 की जानिब आते हैं, ये वैलेट अकाउंट खुलता कैसे है। भाई सीधी सी बात है, आपने गौर करना है। अगर आपके पास अपनी सिम है जो कि आपके अपने शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड भी है तो उसी पर आपका अकाउंट जो है वो इजीली खुल जाएगा, आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। मिसाल के तौर पर अगर आपके पास जैज की सिम है या इजी पैसे की सिम है यानी टेलनार की सिम है, वो सिम आपके अपने नाम पर भी है तो BISP वाले उसी सिम पर आपका डिजिटल वैलेट का अकाउंट जो है वो खोल कर देंगे। लेकिन अगर आपके पास अपनी सिम नहीं है या सिम किसी और के नाम पर रजिस्टर्ड है तो फिर आपको कैंप साइट या BISP के मुकर्ररा मराकज से नई सिम जो है वो आप लोगों को दी जाएगी और वो भी बिल्कुल फ्री में होगी। आपको कोई भी चार्जेस जो है वो सिम के नहीं देने होंगे। जी हाँ व्यूअर्स, कोई पैसे आपको देने की जरूरत नहीं होगी, कोई रिश्वत या फीस आपको
نہیں دینی ہوگی، یہ سم آپ کو بالکل مفت میں مل پائے گی۔ اب سوال نمبر 2 کی جانب آتے ہیں، جن کے نام پر پہلے سے 5 سمیں موجود ہیں وہ کیا کریں گی؟ تو دیکھیں ویورز، اگر آپ کے نام پر 5 سمیں پہلے سے موجود ہیں تو آپ انہی میں سے ایک پر اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ ایزیلی کھلوا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نئی سم لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ بہت ہی آسان طریقہ کار ہے جو کہ آپ کو پہلے بتایا ہے، اس کا فیصلہ آپ کی مرضی پر ہوگا۔ حکومت نے یہ واضح کر دیا ہے کہ چاہے پرانی سم پر اکاؤنٹ آپ کھلوانا چاہیں کھلوا سکتے ہیں، یا نئی سم پر کھلوانا چاہیں کھلوا سکتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس دونوں آپشن موجود ہیں۔ تو ویورز اب باتیں ہیں سوال نمبر 3 پر، اگر پہلے ہی آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ موجود ہے، چاہے جیز کیش کا ہو، ایزی پیسے کا ہو، یو پیسے کا ہو، یا کسی بینک کا ہو جیسے الفلاح بینک، ایچ بی ایل کنیکٹ بینک یا کوئی اور، تو کیا اس پر قسط جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں؟ تو بھائیوں اور بہنوں، حکومت نے واضح طور پر کہا ہے کہ نہیں، اس کے لیے آپ کو ایک نیا ڈیجیٹل والیٹ اکاؤنٹ کھلوانا ہوگا، کیونکہ یہ ایک الگ سسٹم ہے جو صرف BISP کی قسط کے لیے بنایا گیا ہے۔ پرانا اکاؤنٹ اپنی جگہ پر رہے گا، وہ آپ کی ذاتی ٹرانزیکشن کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، لیکن BISP کی قسط نئے اکاؤنٹ پر آپ کو مل پائے گی۔ اب یہ نیا اکاؤنٹ کھلے گا کیسے، یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ بھائی بہت ہی آسان طریقہ کار ہے، جب آپ کا نام اہل ہوگا، اہل لوگوں کی لسٹ میں آئے گا، تو آپ کو 8171 سے ایک میسج آتا ہے، تو آپ اپنا شناختی کارڈ اور سم لے کر BISP کی کیمپ سائٹ پر چلے جائیں گے، وہاں پر آپ کی بایو میٹرک ویریفیکیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگی، اور اسی وقت آپ کا ڈیجیٹل ویلیٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے کھول دیا جائے گا۔ اس کے بعد جب بھی قسط آیا کرے گی وہ سیدھی اسی ویلیٹ اکاؤنٹ میں آیا کرے گی، نہ آپ کو لمبی لمبی لائنوں میں لگنا پڑے گا، نہ قطاروں میں کھڑا ہونا پڑے گا۔ ناظرین اب آتے ہیں سوال نمبر 4 پر، جو پرانے میسیجز آپ کو 8171 سے آتے تھے وہ اب کہاں پر آیا کریں گے؟ تو جناب اعلیٰ اب وہ میسج آپ کے اسی نمبر پر آئیں گے جس پر آپ کا ویلیٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ نے کھلوایا ہوگا۔ پرانے نمبرز پر آپ میسج نہیں آیا کریں گے، اس لیے گھبرانے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پرانے نمبر پر آپ کو میسج رسیو نہ ہو، آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا نام جو ہے وہ لسٹ سے نکال دیا گیا ہے، بلکہ وہ میسج آپ صرف اسی نمبر پر آئے گا جس پر آپ نے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کھلوایا ہوگا۔ تو ناظرین اب آتے ہیں اصل خوشخبری پر، جب آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کھل جائے گا تو آپ کو اپنی قسط لینے کے لیے لمبی لمبی لائنوں میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا۔ اگر آپ کے علاقے میں ATM موجود ہے تو وہاں سے بھی آپ ایزیلی پیسے نکلوا سکتے ہیں، یعنی آپ کو مکمل آزادی ہوگی، جب چاہیں جہاں چاہیں اپنے پیسے جو ہیں وہ آپ ایزیلی ڈرا جو ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ لیکن بھائیوں اور بہنوں، یہ سب کچھ ابھی پورے پاکستان میں شروع نہیں ہوا۔ فی الحال اس کا آغاز جو ہے وہ 3 اضلاع میں کیا گیا ہے، حیدرآباد، رحیم یار خان اور سکھر۔ ان اضلاع میں فی الحال یہ سہولت جو ہے وہ میسر ہے، اور آہستہ آہستہ پورے پاکستان میں اس کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھا دیا جائے گا۔ جیسے ہی نئے اضلاع کا اعلان ہوگا ہم سب سے پہلے آپ کو اسی چینل پر آگاہ کریں گے۔ اب بھائیوں اور بہنوں یہ سب تفصیلات جو ہیں وہ آپ کو سمجھا دی ہیں، اب آپ پر ہے کہ آپ نئی سم لینا چاہتے ہیں یا پرانی سم پر اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کھلوانا چاہتے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہوگی۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ اس بار آپ کو 13,500 روپے بالکل محفوظ طریقے سے ملیں گے۔ تو بھائی آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش بھی ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اگر آپ کو اس سے تھوڑی سی بھی معلومات ملی ہو، تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، اور کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کس ضلع سے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو قسط ابھی تک ملی ہے یا نہیں ملی۔ اور سب سے بڑھ کر ہمارے اس چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر لینا ہے، تاکہ اگلے قسط کی بریکنگ نیوز جو ہے وہ اگلے اضلاع کے نام اور باقی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ آپ کا ساتھ ہی ہماری کامیابی ہے۔ تو ناظرین ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔